नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर न्यूज़ ट्रस्ट। पेश है आज का खबरनामा। खबरों की तफसील से पहले आज की अहम सुर्खियों पे एक नज़र। वादी कश्मीर में रात के दौरान ही बर्फ़ का सिलसिला दोबारा शुरू, इंतज़ामिया मुकम्मल तौर नाकामयाब। जनूबी कश्मीर के ज़िले शुपिया में एक कुंबे के 4 अफराद रात के दौरान गश्ती तारी, सभी की हालत मुस्तहकम बताई जाती है। पीडीपी के सीनियर लीडर को जमानत पर रिहा किया गया, कई सियासी लीडरों ने किया खैर मकदम। जनूबी कश्मीर पुलवामा में पुरअसरार मखलूक की आवाज़ों की गलत अफवाहों से दहशत, पुलिस ने किया 4 अफराद के खिलाफ FIR दर्ज। लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर दोबारा हाजिर होंगे। जम्मू कश्मीर इंडस्ट्रीज लिमिटेड की खुसूसी पेशकश, सिल्क फैक्ट्री राजबाग, गवर्नमेंट वूलन मिल्स बेमना, जॉइनरी मिल्स पापोर और बरी ब्राह्मणा जम्मू में तैयार करदा दिलफरेब, खूबसूरत और दिलकश मसनूआत। एक्सपीरियंस सेंटर कम सेल्स आउटलेट्स शहीदी चौक जम्मू, राजबाग शोरूम में दस्तियाब। सार्फिन अपनी मनपसंद ऐशा की खरीदारी मुनासिब कीमतों पर कर सकते हैं। हर रंग व हर डिजाइन में दस्तियाब, ज़ेबाइश व आराइश से भरपूर। आइए मौके का फायदा उठाए और मौसमी सरमा में नरम, मुलायम और खूबसूरत ऊनी कपड़ों और दीगर मसनूआत की खरीदारी करें। और अब खबरों की तफसील। आज रात वादी कश्मीर में दोबारा बर्फबारी का सिलसिला शुरू हुआ और दोपहर तक ये सिलसिला बराबर जारी रहा। रात के मनफी दर्जे हरारत की वजह से बर्फ जम जाने से आम लोगों को मज़ीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जहां इंतज़ामिया अंदरूनी गली कोचों से बर्फ़ हटाने में नाकाम हो चुकी थी, वहीं आज तमाम अतराफ़ अकनाफ से अपने अपने गली कोचों से लोग बर्फ़ हटाते हुए नज़र आए। मज़ीद बर्फ़ गिरने से सड़कों पर फिसलन पैदा हुई है, जिसकी वजह से सड़कों पर कम कलील मुसाफिर गाड़ियाँ चलती हुई नज़र आई। बर्फबारी हुई है, इस कारण कितनी मुश्किलातों का सामना करना पड़ा? बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है हमें। चलते चलते आना पड़ रहा है। 8-8 10-10 गाड़ियाँ हैं हमारे पास, सब घर में पड़ी हुई है, कोई किसी यूज़ की नहीं है, सब एडमिनिस्ट्रेशन की बदौलत। जी, सड़कों पे बर्फ़ नहीं हटाई गई तो इस पे क्या? देख रहे हैं आप देख रहे हैं कितने प्रॉब्लम्स, कितनी सब, ये तो आप सबकी नज़रों में है। मेयर साहब को कितने जाड़ उतारे बाकियों ने, वो मतलब ये सबको पता है। अब क्या कर सकते हैं इसमें? एडमिनिस्ट्रेशन इज़ ज़ीरो। मैं बोलता हूँ कि ये क्या काम कर रहे हैं, कुछ काम नहीं कर रहे हैं। ये सब हमारा खा रहे हैं और हमारे लिए काम भी नहीं कर रहे हैं। बड़ी अफसोस की बात हो रही है। क्या कर सकते हैं, किसको बोले? SMC ग्रीवियंस सेल वो बिज़ी, DC ऑफिस फ़ोन वो बिज़ी। जाए कहाँ पे, आम बंदा कहाँ पे जाए? आप बताइए मुझे ज़रा, प्लीज़ बताइए। आप बताइए जाए कहाँ पे, प्लीज़ आप बताइए। आप जर्नलिस्ट है, बताइए कहाँ जाए? हम आम बंदा कहाँ जाए, किसके पास जाए? हाई कोर्ट जाए क्या? सुप्रीम कोर्ट जाए? कहाँ जाए बताइए? हम कहाँ किसके पास जाए जनाब? क्या आप भी नहीं बता रहे हैं मुझे, आप कहाँ, मतलब आप भी इसके लिए क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? किसके बारे में? क्या ग्रीवेंस है अभी आपका? ग्रीवियंस ये है कि लाल चौक है, हार्ट ऑफ द सिटी है। दिस इज़ द कमर्शियल हब। यू सी, इफ़ यू टेक द कैमरा हियर, आप देखिए गाड़ियाँ कहाँ पे पार्क हुई है। एक 10 मिनट का काम है, एक वो बुलडोज़र आ सकता है 10 मिनट में डबल लेन बना सकता है। बनस्बती की डबल लेन बनाने के सिंगल लेन पे गुजारा हो रहा है। तो दिस इज़ व्हाट इज़ द एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर। दैट्स ऑल इन फ्रंट ऑफ आवर आइज। ये मैं नहीं, ये हमारे कश्मीर के सारे भाई, आप किसी से भी पूछिए यही कहेंगे। और अगर हवाई सफ़र की बात करें तो दिल्ली और जम्मू से कई परवाज़ों को भी बर्फ़ की वजह से मनसूख करना पड़ा। बाद में मौसम साजगार होते ही परवाज़ों ने उड़ान भरनी शुरू कर दी। इधर आम लोगों ने शिकायत की है कि जब भी कौमी शहरा बंद होती है तो हवाई सफ़र की किराया शरहों में बेतहाशा इजाफा किया जाता है, जिस पर हमेशा इंतज़ामिया खामोशी इख्तियार करती है। इधर कौमी शहरा मुसलसल 5 दिन बंद रहने के बाद कल रुकी पड़ी मुसाफिर गाड़ियों और ज़रूरी अशिया से लदी पड़ी ट्रकों के लिए खोल दी गई थी, लेकिन आज दोबारा बर्फबारी, फिसलन और पसिया गिर आने से कौमी शहरा को दोबारा बंद करना पड़ा। कौमी शहरा पर सफ़र करने वाले मुसाफिरों से कहा गया है कि ट्रैफिक कंट्रोल रूम से पहले राब्ता कायम करें।
سردیوں کے موسم میں اکثر و بیشتر دم گھٹنے کی وجہ سے اموات میں اضافہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ ایسی ہی ایک خبر جنوبی کشمیر کے ضلع شوپیاں کے نسی پورہ آڈورہ کے کیگام علاقے سے موصول ہوئی ہے، جہاں ایک ہی کنبے کے 4 افراد کو بے ہوشی کی حالت میں فوری طور ہسپتال منتقل کیا گیا۔ ہمارے نمائندے کے مطابق جاوید احمد ٹھوکر، اس کی اہلیہ اور ان کے 2 معصوم بچے صبح گھر میں بے ہوش پائے گئے۔ پولیس نے اطلاع ملتے ہی سبھی کو ہسپتال منتقل کیا، جہاں ان کی حالت مستحکم بتائی جاتی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ گیس ہیٹر رات بھر چالو رکھنے کی وجہ سے ان سبھی کا دم گھٹنے لگا تھا اور وہ بے ہوش پڑے تھے۔ یاد رہے کہ کچھ دن پہلے ہی ایسے ہی ایک اور واقعے میں ایک ہی کنبے کے 3 افراد اپنی جان گنوا بیٹھے تھے۔ پی ڈی پی کے سینئر لیڈر وحید الرحمان پرہ کو مسلسل 1 مہینے NIA کی تحویل میں رہنے کے بعد آج ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ یاد رہے DDC الیکشن کے دوران وحید الرحمان پرہ کو DSP دویندر سنگھ کیس میں پوچھ گچھ کے لیے طلب کیا گیا تھا۔ وحید الرحمان پرہ پلوامہ سے DDC الیکشن بھاری اکثریت سے جیت چکے تھے۔ وحید الرحمان پرہ کی ضمانت پر رہا کرنے کا کئی سیاسی لیڈروں نے خیر مقدم کیا ہے۔ پراسرار مخلوق کی دوران شب پلوامہ میں نقل و حرکت اور ہیبت ناک آوازیں بلند کرنے کی افواہوں سے جنوبی کشمیر میں دہشت کا ماحول پیدا ہوا ہے۔ تاہم پولیس کا ماننا ہے کہ اس میں شر پسندوں کا ہاتھ ہے۔ پولیس نے سنجیدہ نوٹس لیتے ہوئے اس سلسلے میں 4 افواہ بازوں کے خلاف FIR درج کر لیا ہے۔ پولیس نے عام لوگوں کو خبردار کیا ہے کہ ایسی جھوٹی افواہوں پر کان نہ دھریں۔ افواہیں پھیلانے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ میرا نام اشفاق احمد ہے، میں آئی ایم دا سٹیزن آف رحم پلوامہ۔ یہاں پہ بس یہی افواہ چل رہی ہیں کہ کچھ رانٹس وانٹس یہاں پہ ہیں، جو بچے ہیں وہ بہت ڈر گئے ہیں، اور جس کے کارن سے صبح تکلیف ہوئی مسجد میں جانے کے لیے، تو پینک ہوئے لوگ یہاں پہ۔ تو یہ کچھ بھی نہیں تھا یہاں پہ، سراسر فیک ہے۔ اور میں ایڈمنسٹریشن سے کہنا چاہتا ہوں کہ اس پہ کوئی ایکشن لے، کہ ریومرز کے خلاف کوئی ایکشن لے، جو یہ بول رہے ہیں ان کے خلاف سخت و سخت کارروائی کی جائے۔ باقی ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ نہیں، یہ سراسر جھوٹ ہے، بالکل جھوٹ، کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ۔ غلام نبی حجام چھس بہ یہ ہسا کال نیوز آئی، یہ فیک، یہ بوڑ بار جرم یم جسم بوڑ بڑی گئی صبح کر صبح گئی مسجد میں نماز کہین، یہ نماز غلط یہ رانٹس کس تانتھ یہ روہم کن یہ رٹ کتن وی یہ غلط یہ رٹ ونک تین نو وچی تو نو نماز گن تور نماز کہین اچھا بنان ضروری آسما، مگر یم تی دس امس پہ کرو قانونی کاروائی۔ جموں کے نوشہرہ رجوری کے سیکٹر سے خبر ہے کہ سرحد پر پاکستانی فوج کی جانب سے سرحدی قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بھارت کے کئی علاقوں میں زبردست شیلنگ اور گولیاں چلائی گئی، جس کے جواب میں بھارتی فوجیوں نے بھی بھرپور جواب دیا۔ تاہم کسی جانی یا مالی نقصان کی کوئی خبر نہیں ہے۔ ہسپتال ذرائع سے خبر معلوم ہوئی ہے کہ وادی کشمیر کے 2 افراد ایک نئے مرض کووڈ-19 میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ موصولہ اطلاع کے مطابق 2 اشخاص ملک سے باہر جب واپس سری نگر پہنچے تو ان کے ٹیسٹ مثبت ثابت پائے گئے اور انہیں فوری طور سری نگر کے ایک مقامی ہسپتال میں علاج معالجے کے لیے منتقل کیا گیا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی خبروں کی تفصیل۔ دیجیے اپنے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔